औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे कि हम एक एवरेज परफॉर्मिंग पर्सन को किस तरह एक ब्लॉकबस्टर अचीवर बना सकते हैं। उसके लिए सबसे ज़रूरी स्टेप जो है उसके सुपरवाइज़र को प्रोएक्टिव अप्रोच बनाना पड़ेगा, अपनाना पड़ेगा और उसको पहले से डिसीजंस लेने पड़ेंगे, अच्छे और बुरे दोनों, ताकि जो नॉन परफॉर्मर है वो या परफॉर्मर बन जाए या उसका एक प्रॉपर एग्जिट प्लान भी बन जाए। पैरेलल दोनों होनी चाहिए। सबसे पहले सुपरवाइज़र को करना ये पड़ेगा कि वो जाएगा, ग्राउंड रियलिटीज़ देखेगा, रीजंस आइडेंटिफाई करेगा, न्यूट्रल होके, बिल्कुल न्यूट्रल होके, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, न्यूट्रल होके जो सॉलिड वैलिड रियलिस्टिक रीज़न है वो उसको आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे जिसकी वजह से वो बंदा नॉन परफॉर्मर है। उस रीज़न में मेजॉरिटी ये होंगे कि या तो उसको अपनी जेडी का नहीं पता होगा, या ये है उसको मार्केट और मार्केट के डायमेंशंस का नहीं पता होगा, या ये है कि वो उसकी जो मेहनत है वो ज़ाया हो रही होगी, कोई इन्फिल्ट्रेटेड सामान आ रहा होगा जिसकी वजह से उसकी जो नंबर्स है उसके वो नज़र नहीं आ रहे होंगे, या आखिर में ये है कि उसके एटीट्यूड का मसला होगा, वो कामचोर होगा, उसके पर्सनल रीजंस होंगे। जो प्रोफेशनल रीजंस है जिसका तरह मैंने कहा मार्केट का जेडी का नहीं पता, उसके लिए बिल्कुल एक फ्रेंडली माहौल में नॉन प्रोफेशनल तरीके से सुपरवाइज़र उस बंदे को बिठा देगा। उसके साथ एक प्रॉपर बेहतरीन ये है कि किसी दिन उसको चिट्ठी दिलवा के या सैटरडे इवनिंग में या संडे को एक रेस्टोरेंट में बुला के या किसी ग्राउंड में बुला के या किसी पार्क में बुला के उसके साथ बैठ जाए और उसके साथ एक फ्रेंडली सेशन करे जिसके अंदर उसको जितनी भी रीजंस है नॉन परफॉर्मर होने की वो सारी उसके साथ डिस्कस कर ले। सही है, वो डिस्कस करेंगे। डिस्कशन के बाद वो जब आप उसको बताएंगे कि यार आपकी नॉन परफॉर्मेंस की रीज़न नंबर एक वन ये है कि जी आपका जो वो है क्या नाम है जेडी का आपको पता नहीं है, तो ये मेरे भाई आपकी ये जेडी है। जितनी भी रीज़न आप उसके साथ डिस्कस करेंगे ये ज़रूरी है कि उसका कंसेंट उस पर हासिल हो जाए कि जी बिल्कुल मेरी नॉन परफॉर्मर होने की जो भी रीज़न आप बता रहे हैं, 1 2 3 4 5 वट एवर जो द नंबर इज़, ये सारी रीज़न बिल्कुल सॉलिड है, बिल्कुल वैलिड है और इन रीज़न्स की वजह से मेरी परफॉर्मेंस वो ख़राब हो रही है। ठीक है, इट मीन्स कि सबसे पहले आपने उस बंदे को फ्रेंडली माहौल में एक पिच पे अपने साथ लाके खड़ा करना है। जब वो एग्री कर जाए कि ये रीज़न है मेरे नॉन परफॉर्मर होने के और मैं आपके साथ इसमें एग्रीमेंट हूँ, ये हो गया आपका आधा काम। अब उसके बाद दूसरा आधा काम ये है कि उन रीजंस का आप एक स्टेप वाइज एक प्रॉपर प्लान बनाएंगे, स्मार्ट प्लान। ठीक है, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अटेनेबल, रियलिस्टिक, अटेनेबल और टाइम बाउंड। ठीक है, जेडी का आपको पता नहीं, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ कि जी आपको जेडी का पता नहीं, तो मेरी भाई आपकी जेडी ये है कि जो कंपनी के सेट किए हुए ऑब्जेक्टिव्स है वो आपने मंथली, वीकली, डेली हिसाब से पूरी करने हैं। ये है आपका जेडी। ठीक है, जेडी अब आप समझ गए। तो इस जेडी को हम बनाते हैं पहले महीने का ऑब्जेक्टिव, एक एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट जिसको हम कवर करेंगे 1 महीने में। आपके नंबर इंश्योर करने के लिए आपने कंपनी के जो कारपोरेट ऑब्जेक्टिव है वो महीने के पूरे करने हैं। महीने को हम डिवाइड करते हैं वीक्स में, वीक्स को डिवाइड करते हैं डेज में, डेज को डिवाइड करते हैं मॉर्निंग इवनिंग में। ठीक है, इस तरह डिवाइड करने के बाद हम ये डिसाइड करते हैं कि ये जो 6 हफ्ते फ्राम 1 to 6 हफ्ते वाले दिन हम रिव्यू कर रहे होंगे कि आपने जो मंथली ऑब्जेक्टिव है उसको का जो वीकली पोर्शन है, मंथली ऑब्जेक्टिव की का वीकली पोर्शन आपने कितने परसेंट अचीव किया है, जो अचीव किया है वो उसकी रीज़न क्या है, और जो अचीव नहीं किया या जो रह गया है उसके लिए नेक्स्ट वीक में प्लान किया है। तो इस तरह जो हम महीने का जो फर्स्ट एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट को कवर करने के लिए प्लान बना रहे होंगे वो प्लान होगा 4 दफ़ा उसका रिव्यू। ये रिव्यू हम दोनों करेंगे इसी पार्क में बैठ के,
یہ لے آپ کی ہارڈ کاپی، یہ ہے میرے ہارڈ کاپی، دونوں اپنی کاپیاں لائیں گے اور یہاں پر ڈسکس کریں گے، اسی جو ایکشن پلان ہے اس کے اوپر کمنٹس ڈالیں گے، میری بھی اور آپ کے بھی، اور پھر اس سائیکل کو ہم ریپیٹ کر رہے ہوں گے۔ یاد رکھیے گا جو ایکشن پلان ہم لیپ ٹاپس میں بناتے ہیں نا، دے آر آف نو یوز، دے آر جسٹ اے تھریش، ٹھیک ہے۔ پلان یہ ہے کہ جو ایکشن پلان آپ نے ڈیسائیڈ کیا اس کا پرنٹ آؤٹ لے، اس کی ہارڈ کاپی بندے کو پکڑائے، فالو اپ ڈیٹ ڈیسائیڈ کرے اور یہ انشور کرے کہ ان ڈیٹس کو آپ اس کا ریویو فرض نماز کی طرح کرے، تب جا کے آپ کا ایکشن پلان جو ہے وہ ذرا جذباتی ہو گیا نا، سوری وہ جو آپ کا ایکشن پلان ہے نا وہ کیا کہتے ہیں، وہ امپلیمنٹ بھی ہوگا اور اس کا فالو اپ رکھیں گے نا تو اس کے اندر حساب کتاب بھی نکل آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح ایک ایک کر کے ایک جتنی بھی اس کے مسئلے مسائل ہے ان کا آپ نے وہ بنانا ہے ایکشن پلان، اس کو امپلیمنٹ کرانا ہے اور اس کے فالو اپ ڈیٹس ڈیسائیڈ کرنے ہیں، ان فالو اپ ڈیٹ میں اس کو فالو اپ ضرور دینا ہے، فالو اپ میٹنگز کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جو سپورٹ آپ پرووائڈ کر سکتے ہیں، پروفیشنل سپورٹ، پرسنل سپورٹ، مورل سپورٹ، جو اس کو چاہیے وہ آپ اس کے ساتھ ڈسکس کرے، ڈیسائیڈ کرے۔ فار ایگزامپل وہ چاہتا ہے کہ میرا باس میرے ساتھ 8-10 دن لگائے، تو آپ نے بالکل وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن اس کو سپورٹ کرنے کے لیے اپنے سارے جو دوسرے پلانز ہیں وہ ضروری ہوں گے بالکل، لیکن ان کو آپ نے ایک سائڈ پہ رکھ کے آپ نے میکسیمم ٹائم اس کولیگ کو دینا ہے تاکہ وہ پروڈکٹیو موڈ میں، اچیور موڈ میں جلدی سے جلدی آ جائے۔ جتنی بھی سپورٹ آپ دے سکتے ہیں، مورل، سوشل، فائنینشل، پروفیشنل، پرسنل، وہ آپ ضرور دیں تاکہ وہ بندہ جو ہے نا اس کو ایک سینس آف اونرشپ مل جائے، ایک سینس آف بلانگنگ اس کو فیل ہو اور وہ آپ کے لیے دل و جان سے کام کرنے لگ جائے۔ اس کے علاوہ اس پر کے جو جتنی بھی وہ ٹاسک یا جو بھی ایکشن پلان آپ اس کے ساتھ ڈیسائیڈ کریں اور فالو اپ ڈیٹ پہ آئے۔ فار ایگزامپل فرسٹ ویک کے فالو اپ ڈیٹ کی میٹنگ میں آپ نے دیکھا کہ اس نے ہفتے کی جو اچیومنٹ، ہفتے کا جو پلان تھا وہ تقریباً 88% کمپلیٹ کیا ہے، تو آپ اس کو کہے کہ یار یہ میری طرف سے فلانا جگہ پر آپ اپنی فیملی کے ساتھ ایک ڈنر پلان کرو، میری طرف سے یہ آپ کے لیے ایک ریوارڈ ہے فار اچیونگ دس ٹاسک۔ اس طرح چھوٹے چھوٹے اس کی جو اچیونگز ہیں ان کو آپ اس کے تھرو سیلیبریٹ کرائے، آپ خود بھی اس کے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں، دوسری ٹیم ممبر کو جو اس کے کولیگز ہے، پیئرز ہے، جو کمپٹیٹر ہے، کوشش کرے کہ ان کو بھی اس کا پتہ چلے کہ یہ بندے نے یہ کام، یہ آبجیکٹیوز جو ہیں نا یہ اچیو کیا ہے۔ جب وہ اس کا یہ ہوگا نا نائز لیول اس کی اچیومنٹس کا کریٹ ہوگا تو اس کے اندر بہت کانفیڈنس آئے گا۔ اس کو آپ نے کانفیڈنس اتنا بلڈ کرنا ہے نا کہ وہ کر گزرے، آرام سے وہ کر سکتا ہے if you change his attitude, develop confidence in him, give him a sense of ownership, sense of belongings۔ یہ چیزیں کرنے سے وہ آرام سے آپ کے لیے نان پروڈکٹیو سے پروڈکٹیو بن سکتا ہے۔ جزاک اللہ۔